शक्ल चांद और मिसले ताज फूलों को वीरा ने उसके सर पर रखा, फिर उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी। अब वो सारी लड़कियां जिनसे हाथ भरा पड़ा है उसके गिर्द सिमट आई, एक दूसरे को शरारतन धक्के देने लगी। अमरा को ये ताज किसी एक के सर पर रखना था। ऐसे मौके बार बार थोड़ी आते हैं। अमरा किसी के सर पर भी ताज रखने के लिए तैयार नहीं थी और आखिरकार उन्हें खूब थकाकर उसने किसी एक के सर पर रख दिया। मेरा दुल्हा जॉर्डन जैसा हो वरना कोई ना हो, एन खुशी से चिल्लाई। ताज उसके सर पर रखा गया था। मेरा जॉर्डन ही ना ले उड़ना, शार्लेट ने कहका लगाया। फिर एक बहुत बड़े बोर्ड पर आलियान की तस्वीर लगा दी गई और 15 लड़कियों ने आगे बढ़कर तस्वीर के 15 हिस्से एक एक करके अपने हाथ में ले लिए। अब अमरा को इन एक एक के पास जाकर उन्हें दुआएं देकर, उनकी तारीफ करके, मिन्नत करके, खुशामद करके कैसे भी वो हिस्सा लाना था और एक एक करके तस्वीर मुकम्मल करनी थी। वक्त मुकर्रर था और अगर वो वक्त मुकर्रर तक तस्वीर मुकम्मल ना कर सकी तो उसे दुनिया की पहर तरीन महबूबा की क्रॉस पट्टी पहना दी जाएगी, जो हर सूरत उसे अपने अरूसी पोशाक पर भी पहने रखनी होगी। अब अमरा एक एक के पास जा रही है, उन्हें दुआएं दे रही है, खुशामद कर रही है, उनकी तारीफ कर रही है, मेहनत कर रही है, हाथ जोड़कर उनके सामने रोनी सूरत बनाकर बैठ रही है। इतनी ढीठ थी सबके उसे आलियान देने के लिए तैयार ही नहीं थी। साधना ने बड़े आराम से दे दिया, शीजा ने बड़ा तंग किया और आखिर में वो वीरा के पास आई और सुनहरे बालों वाली हुस्न में कमाल को छूती लड़की की हथेली खोलने को उसका दिल नहीं चाहा। वो पहर महबूबा का खिताब ले लेगी। दोनों की आंखें चार हुईं और जैसे वीरा ने जान लिया कि वो क्या सोच रही है और उसने अपने चेहरे को उसकी मोहब्बत से भिगो लिया कि अमरा जान ले कि आखिरकार मासूमाना मोहब्बत से आगे कुछ नहीं होता। वो अपनी हथेली उसके आगे खोल देती है। पहले अमरा ने उसके हाथ को अपने दोनों हाथ में लेकर मोहब्बत से दबाया और सरगोशी की। मुझे तुम ही दुआ की तरह लगी हो, तुम्हें मेरी दुआओं की जरूरत नहीं है। वीरा ने हथेली खोलकर उसके आगे कर दी, जिसे वो बंद किए रखने का इरादा भी नहीं रखती थी, और अमरा ने आलियान को मुकम्मल कर लिया। हॉल में अंधेरा छा गया। अमरा को हॉल से बाहर ले जाया गया और कुछ देर बाद वापस लाया गया। फ्लोर पर जा बजा कदे आदम सुनहरी चौखटों में जुड़े आईने खड़े किए रखे थे। सारा हॉल अंधेरे में डूबा था। सिर्फ फ्लोर अब तारीकी और हल्की गुलाबी रोशनी मुनक्किस कर रहा था। उसे 20 आईनों के दरमियान खड़ा कर दिया गया। सारा माहौल जैसे एकदम से बदला। उसने खुद को सुनहरी कलम से लिखी जाने वाली अलवाही दास्तान पाया, जो सुनी जाती है ना सुनाई, सिर्फ दिखाई देती है ख्वाबों की रहम दिली से। उसने घूमकर चारों तरफ देखा और उसकी आंखें सभी सुनहरे ख्वाब समोए चमकने लगी। उसने सर को जरा सा उठाया और अपने दामन का कोना एक हाथ में पकड़ा और जरा सा घूमकर ऐसे लहराई जैसे खुद से ही मरूब हो। क्या कर रही हो अमरा? अच्छा जल्दी करो, किसी एक आईने के पीछे आलियान खड़ा है। हम सब मुंतजिर हैं कि तुम उसे ढूंढ पाती हो कि नहीं। वीरा ने अंधेरे हिस्से से बुलंद आवाज से कहा। वो चूंकि आईने उसके कद से ऊंचे थे और सूरत बिगाड़ने वाले थे, किसी में उसकी थोड़ी पैरों को छू रही थी, किसी में वो बालिश भर की नजर आ रही थी, किसी में मोटी भद्दी, किसी में चूंटी सी और किसी में उसका कद आसमान से बातें कर रहा है। सिर्फ 3 आईने ऐसे हैं जिनमें उसका मुकम्मल है। आलियान के आईने के पीछे हो, कोई इशारा ही दे दो। उसने सरगोशी की, जो जाहिर है कान लगाने वालियों ने सुन ली और बेईमानी का शोर डाल दिया। मैंने सोचा हॉल में खामोशी बहुत है, थोड़ा बहुत हंगामा होना चाहिए। उसने दुनिया भर की मासूमियत उधार लेकर कहा। हॉल में शोर इसलिए नहीं था कि वो आलियान से पूछ न सके और आलियान भी कंकार का या किसी और तरह से इशारा न दे सके। आईने के पीछे खड़े आलियान का दिल चाहा कि वो आहिस्ता से फर्श पर पैर दे मारे कि उन सब में उसका सर बुलंद रहे, लेकिन फिर वो मुस्कुरा दिया कि छुप जाना
और ढूंढ निकालना कभी तो ईमानदारी से हो। खुली आंखों से उसने तस्वीर बांधा कि कैसे अमरा आईनों के दरमियान अपनी अक्सों पर मुतरन्नम होगी और उसे जीत जाने की जल्दी नहीं होगी। उसे तो उसे पा लेने की फिक्र होगी। अब वो आर्जी तौर पर भी उसे गुमशुदा रखने के हक में नहीं होगी। तसव्वुर के अगले पड़ाव में उसने खुद को चंद दिन पहले के एक मंजर को दोहराते देखा। वो दोनों शहर से दूर सब्जे पर बैठे हैं और फूलों को अपने गिर्द लोग चुप पाते हैं। आलियान ने अपनी आंखें एक हाथ से बंद कर रखी हैं क्योंकि अब वो उस बॉक्स को खोलने ही वाली है जो वो इतनी दूर अपने साथ लाई है, और साथ साथ उसे धमकाती जा रही है कि अगर उसने आंखें खोली तो वो बॉक्स को ताला लगाकर चाबी झील में फेंक देगी। इतना ही नहीं, झील में कूदकर चाबी ढूंढकर उसे ही लानी होगी। एक चाबी के लिए झील में कौन कूदे, इसलिए उसने आंखें बंद ही रखी और उसके कहने पर ही खोली, और अपनी कुल कायनात को मिल बैठ कर बांट लेने के अंदाज से उसने कागज के रोल को खोला और उसके सामने फैला दिया। ये देखो मेरी बहारों का माखज़। वो दंग रह गया। अफशां उसके चेहरे पर बिखरी थी और अफशां की झलमलाहट अमरा की आंखों में झलटल थी। आलियान ने उसकी सिमत अपनी गर्दन नाज से बुलंद की तो वो उसे अपने पास रखे हुए थी। वो पलक न झपक सका और उसे देखता रहा। मेरी प्यारी अमरा, कैसा दिल पर जलतरंग बजा देने का एहसास था। ये तुम हो? अपनी सारी दिलरुबाई लिए वो उसके स्केच पर मोहब्बत से हाथ रखकर मुस्कुराई और उसके देखते रहने के अंदाज से बस वो पूरी गुल अरगवां सी मुनव्वर हो गई और उसके अक्स में वो खुद को, लेकिन दरअसल उसे ही फिर से तलाशने लगा। उसी के काम से लगे रहना कैसा मसरूर कुन था। उसने जरा सी आंखें बंद की इस सोच के लिए जो नेमत की तरह उस पर नाजिल हुई कि क्या वो पहरों और रातों में उसकी तस्वीर को देखा करती रही है। और ठीक उसी दौरान अमरा ने उसकी उन आंखों से जिन पर उसी का कब्जा था ये जांच लिया कि वो किस सोच में मुब्तला है। एक बार ऐसा हुआ कि सुबह हो गई और मुझे उससे शिकायत हुई। उसने बताया भी नहीं और बता भी दिया कि जैसे उसने पूछा भी नहीं और पूछ भी लिया। तुम मुझे रात पर देखती रही, उसने लफ्ज मुझे इस्तेमाल किया। अमरा बॉक्स में से सुर्ख रिबन निकालने लगी, लेकिन उसके हाथों की नाजा जंबिश से उसने जान लिया कि वो कितनी रातों तक उसे थामे आंखों के सामने रखते रहे थे और कभी थके नहीं थे। अमरा रिबन हाथ में लिए अब उसे उनकी कहानी सुना रही थी और उसके लिए मुश्किल था दो काम एक साथ करना, उसे देखते रहना और उसे तवज्जो से सुनना। सच्चे जज्बों से मुस्कर होता इर्तिकाज दोनों में दराया। हाँ बस यहीं समा यार कायम हुआ। तसव्वुर के अगले पड़ाव से जिसमें वो बेशुमार बार जा चुका था निकला और आईने के पीछे खुद को मौजूद पाया। मुसव्विर का मीनार नूर सा शहकार, आईने के इस और उस पार, आंखें बंद कर लेने का मकाम महवियत, आंखें खोल देने की उजलत महबूबियत। एक एक करके वो एक एक आईने के पास चलकर जाने लगी और फिर सबके दरमियान खड़ी हो गई। और मैं यहाँ लिख देना चाहती हूँ कि खुश पोशाक परियाँ झिलमा झिलमा वहाँ उतरने लगीं और दवाम के रास्ते पर गामजन पाकीज़गी पर फिदा होती, सच्चाई के मज़हर आइनों के गिर्द सिमट आईं और दो दो चार चार सूरत 19 आइनों को ढांप लिया, क्योंकि ये मुमकिन नहीं था कि वो उसे हार जाने देती, जिसके लिए सुबह दुआएं कलमात दोहराए तमाम की और दो नामों को एक करके मुकद्दस मकामात पर आवाज़ें अदाब से मुर्तसिम की थीं। 19 आईने ढांप लिए गए। ये एक पहेली है जिसे उसे बूझना है। क्या वो उस आईने के पीछे होगा जिसमें उसका कद आसमान से बातें कर रहा है कि उसे पाकर वो खुशी से आसमान छूने लगी है, या उसमें जिसमें वो एक से कई अमरा बन गई है, या उसमें जिसमें वो मुकम्मल है। और ऐसे 3 आईने हैं और वो उन 3 के पास गई और गौर किया। उसने अब गौर किया कि जिसमें वो अपने अक्स को मुकम्मल समझ रही थी उसमें उसका चेहरा असल जिसामत से ज़रा सा बड़ा है।
وہ دوسرے کے پاس گئی اور بہت غور کیا، وہ بھی اس کے عکس کو مکمل منعکس کر رہا تھا۔ وہ تیسرے کی طرف پلٹنے لگی اور ایک دم سے رکی۔ بہت مدھم، بہت غیر محسوس یہ آئینہ اس کے عکس کو دوہرا منعکس کر رہا تھا۔ وہ تیسرے کے پاس گئی اور بہت غور سے خود کو دیکھا اور آئینے پر ہاتھ رکھ دیا کہ اسے یقین تھا جو آئینہ اسے مکمل کرے گا اسی کے پیچھے آلیان ہوگا۔ یہاں ہے آلیان، اس نے بلند آواز سے کہا، پھر آواز دی، آلیان، اور آلیان نے سنہری چکٹھوں کے کنارے سے ذرا سا آگے ہو کر جھانکا۔ ارغوانی جھلمل پوشاک میں ملبوس، گھیردار دامن کو فرش پر پھیلائے وہ آئینے پر ہاتھ رکھے کھڑی ہے۔ سفید و گلابی روشنیاں کا ملاپ اس کے آدھ گندھے آدھ کھلے بالوں میں کبھی نہ تھمنے کے لیے جھوم رہا ہے۔ تو کیا اس کے جوتے کا بکل کھلا ہے؟ تو پھر اسے فوراً بیٹھ کر اسے بند کر دینا چاہیے۔ وہ ذرا سا اور آگے ہوا اور سبھی آئینے بربت میں بدل گئے اور جھرمٹ در جھرمٹ ہی وہ اس کے تاروں سے کھیلنے لگیں اور مدھم سروں کو تعظیم دینے لگیں۔ آلیان، امرا اس پر نظر پڑتے ہی گیت مالا بنی ہنستی، چلو اب تو وہ گیت گا دو جو گلابی گالوں والیاں سبزہ زاروں میں بھاگتے لہک لہک کر انتہائی عشق میں گاتی ہیں۔ اور ساری فانوسی مسکراہٹوں کی لگامیں ہاتھ میں لیے آلیان ستارہ ستارہ ہوتی، اپنی آنکھوں کو اس کی آنکھوں کے کمندوں سے متی ہوتے ایسے سامنے آیا جیسے ساری دنیا چھپ گئی ہے اور شرارتاً انہیں ساکت کر گئی ہے۔ اور چلو اب وہ گیت بھی سنا دو جو شب کو سحر کرتا ابتدائے جمال یار ہے۔ امرا خوشی سے چلائی۔ اس سے پہلے اس نے اپنی سوچ کو نذرانہ عقیدت پیش کیا، مجھے تم ہی منعکس کرتے ہو، مکمل تم میرا آئینہ ہو۔ آلیان آگے بڑھا اور اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا اور شرارت سے مسکرائے بنا نہیں رہ سکا۔ تو تم نے مجھے ایمانداری سے ڈھونڈ نکالا، امرا نے کہکا لگایا اور آلیان نے اس کے عقل پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں تم سے مکمل ہوں امرا، اب اس گیت کی ابتدا بھی کر دو جو جہاں جاوداں کی اور لیے جاتا ہے۔ اس کی بھوری آنکھیں سیاہ ہونے لگیں اور امرا نے اپنی آنکھوں کو بھی سیاہ نہ پایا۔ حال میں چھائی خاموشی مسرت انگیز لفظوں سے کلام میں بدلی اور وہ سب بڑے دل سے مسکراتی تالیاں بجانے لگیں، جیسے وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ وہ اسی آئینے کو پا لے جس کے پیچھے آلیان ہے۔ پھر وہ باہر باغ میں آ گئے جہاں باغ میں پھیلا کر انسانی قد سے اونچی آسمانی لالٹینیں رکھی تھیں۔ وہ سرخ تھیں اور مختلف زبانوں میں ان پر آلیان امرا لکھا تھا۔ او خدایا، امرا بے یقینی سے چلا اٹھی۔ اس نے ویرا کے ساتھ لالٹینیں فیسٹیول میں شرکت کی تھی اور وہ مسحور کن انداز لیے دیر تک سر اٹھائے آسمان کو دیکھتی رہی تھی۔ کیا تمہیں بھی ان کے سنگ اڑنا ہے؟ ویرا نے مذاقاً پوچھا تھا۔ اگر ایسا ہو سکے تو کیا حرج ہے؟ وہ سنجیدہ تھی، ویرا بھی سنجیدہ تھی اور اسے مبہوت کرنے کے لیے تیار تھی اور اس کے قد سے اونچی لالٹینیں بنوائی تھیں۔ خوشی سے امرا کی آنکھیں جگمگ کرنے لگیں اور کتنے ہی آنسو اس کی آنکھیں بھگو گئے اور اس نے ویرا کو شانوں سے تھام لیا۔ یہ سرپرائز ہم سب کی طرف سے ہے امرا، ویرا نے این، سادنا، شارلٹ، مورگن کی طرف ہاتھ سے اشارہ کر کے کہا۔ امرا نے تشکر سے ان سب کی طرف دیکھا اور شدت جذبات سے وہ ایک لفظ نہ بول سکی۔ وہ سب ایک ایک لالٹین کے پاس دو دو تین تین کی صورت کھڑی ہو چکی تھیں اور آلیان نے لالٹین کو روشن کیا اور باقی سب نے بھی، اور پھر ان دونوں نے مل کر اسے بلند کر دیا اور اپنی گرفت سے آزاد کر دیا کہ روشنی اپنے اعزاز منوری سنگ اٹھ جائے۔ نام اس کا، نام میرا، ساتھ اس کا، ساتھ ہمارا۔ سرخیموں نے ان کے ناموں کو اپنی دسترس میں رکھتے دشت سیاہ کو جلوہ افروزی سے روشن کرنا شروع کر دیا۔ حقیقت جمال کی عکاس ہے، سما بے مثال ہے۔ امرا اپنے آپ پر معصومانہ سا مان کرنے لگی۔ مجھے اس حقیقت پر گمان ہے آلیان۔ وہ ذرا سا اس سے آگے بڑھ گئی تھی کہ گردن موڑ کر اس سے کہا۔ اس کی گردن کا مروبانہ خم اور اس کے کانوں کے دمکتے بندوں کے ہلکوروں نے اسے
سارے الفاظ بھلا دیے اور اسے دیکھتے رہنا اسے یاد رہ گیا۔ میں نے آسمانوں کے مسندر سے اسے اترتے دیکھا اور درخشاں پانیوں میں جھلملاتے انوار نور کی دسترس میں محبوب کی آواز سے آواز ملاتے لوہے یار پر قلم بند ہوتے۔ اس کے ایسے دیکھتے رہنے پر امرا کے دل چاہا کہ وہ کئی سو پھول بن جائے اور اس پر نچھاور ہو جائے، اس کی پوروں سے عطر پھوٹ نکلے اور وہ اس کی فضاؤں کو عطر آگین کرتی جائے۔ سرخ لالٹینیں بلند ہوتی چاروں طرف پھیل رہی تھیں، رات اس سجاوٹ سے سجنے کے لیے پوری طرح سے تیار تھی۔ تم سے محبت مجھ پر فرض ہے، وہ اس کے پاس چلا آیا۔ لالٹینوں کے سنگ اڑتی امرا کی نظریں جہان روشن کو پلٹی اور اسے ذرا دیر نہ لگی یہ کہنے میں، اس فرض کو میں بھی قضا نہیں ہونے دوں گی۔ اور روشنیوں نے اپنے سارے ماخذ ڈھونڈ نکالے ایک امرا اور ایک آلیان سے، اور وہ انہیں مرکز بناتی کائناتی پنکھڑیاں بن کر کھلیں، گل نور ہوئیں، طرز گاہیں عبادت گاہوں کا درجہ رکھتی ہیں، اور علم ایمان کا دنیا میں کوئی ایسا میزان نہیں جس میں علم کو رکھ کر تولا جا سکے کہ کوئی وزن اس کے ہم پلہ ہو ہی نہیں سکتا۔ قومیں علم کے دم قدم سے زندہ رہتی ہیں اور پائندگی پاتی ہیں، اس لیے خوش قسمتی میں دو لوگ امتیازی ہیں، ایک وہ جو شاگرد ہے، ایک وہ جو استاد ہے۔ بہار کا روشن دن آ چکا ہے، دادا آ چکے ہیں اور ویرا ان کے والدین بھی۔ شٹل کاک میں میلہ سج گیا ہے، دیس دیس کی کہانیاں دو ہی راتوں میں نشستگاہ میں سنا دی گئی ہیں، اور اب وہ سب سادنا سمیت مانچسٹر یونی میں تقریب تقسیم اسناد میں موجود ہیں۔ ایک ایسا دن جب اعزاز یافتہ ہونے کا احساس ہوتا ہے اور خاص ہونا اچھا لگتا ہے، جب دل چاہتا ہے اور آگے بڑھا جائے اور ساری دنیا فتح کر لی جائے، جب بلندیاں چھوٹی لگتی ہیں اور حوصلے جوان۔ یونی کا سفر ختم ہونے جا رہا ہے، زندگی نئے اعزازات لیے آگے بھی تیار کھڑی ہے، سخت مقابلے اور نہ ختم ہونے والی دوڑ کے ساتھ۔ تو اس کھلے کھلے دن گولڈ میڈل گلے میں پہنے ویرا اور کال نے ڈگریاں ہاتھ میں لیے، آلیان اور امرا، این، شاویز اور سائن نے اپنے سبھی کلاس فیلوز اور یونی فیلوز کے ساتھ کھلے آسمان تلے سروں پر تاج کی طرح سجی سیاہ ٹوپیوں کو ہاتھ بلند کر کے پورے جوش سے ہوا میں اچھال دیا۔ علم وہ روشنی ہے جس پر کوئی اندھیرا غالب نہیں، وہ خود بھی فضا میں اچھلے۔ علم سے قیمتی کچھ نہیں، ہم چیمپئن ہیں، وہ ایک ساتھ چلائے، اور علم کسی کے میراث نہیں۔ ٹوپیاں ایک بار پھر اچھالی گئیں، سیاہ گاؤن دلکشی سے پھڑپڑائے۔ میں نے علم کی طرف لا علمی سے سوال اٹھایا، علم نے لا مٹا کر علم ہو کا جواب لٹایا۔ اب وہ یونی میں بھاگ رہے ہیں اور چلا چلا کر اچھل رہے ہیں۔ میں نے علم کو سوچ سے شروع کیا، سوال سے کھوج نکالا اور جواب پر اگلے سوال کی طرف لپکا۔ یونیورسٹی کی حدود میں ان کے پرجوش نعرے وقفے وقفے سے گونجتے رہے اور ٹوپیاں گاہے بگاہے اچھالی جاتی رہیں، اور علم کی فرضیت پر کوئی شک نہیں۔ مہک ہے کہ کہیں مانند نہیں اور سجاوٹ ہے کہ کہیں کم نہیں۔ زمین کی وسعت پر سبزہ ہے اور اس کے کناروں پر گلستان، مسکراہٹوں کی اجارہ داری ہے اور جشن کا سماں۔ وہ سب اس راستے کے کنارے کھڑے ہیں جہاں سے سرکار کو آنا ہے، اور دور سے وہ آتی نظر آنے لگی ہے، جس کی پچھلی نشست پر ماما مہر کا شہزادہ آلیان بیٹھا نظر آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ بیٹھی دادا کی پری امرا، اور آگے دلہا سا ہی خوبصورت لگتا شہبالہ کال، اور اس کے ساتھ بیٹھی دلہن سی چکا چوند شہبالی ویرا۔ ان کے آتے ہی فضا میں شور اٹھا ہے اور وہ سب جوش سے چلانے کے لیے تیار ہونے لگے ہیں۔ آلیان کار سے اتر کر امرا کا ہاتھ پکڑنے کے لیے تیار ہے، اور امرا اسے اپنا ہاتھ پکڑانے کے لیے تیار ہے، اور یہ شہنائیاں بجنے کی ابتدا ہے، اور یہ شادی سے پہلے کا قصہ ہے۔ سورج کی کرنیں درختوں کے بہارا جھنڈوں سے مسافہ کرتی، شاخوں پر ذرا رکتی، دھند کے ذروں سے اپنائیت بڑھتی، ان کے انتظار میں دلاورزی کے چاپ لیے اتر رہی ہیں۔ مور پنکھ ہوئی اپنے سنگ خوبصورت پروں والے پرندوں کی آوازیں
तेज तेज से अपनी पंखियों पर बिठाए ला रही हैं। आलियान ने उसका हाथ पकड़ रखा है और वो उसे पुल से गुजार कर दूसरी तरफ ले जा रहा है। वो समझी वो उसे वो जगह दिखाने लाया है जहां उनकी शादी की तकरीब होना मतवक्का है, लेकिन धुंध के बादलों में उतरते ही उसे अपना ख्याल बदलना पड़ा और उसे याद आया कि उसी ने लहराए बालों की फरमाइश की थी और उसे उसके लिबास के खास होने की फिक्र रखी थी। तुम किस याद को ताज़ा करने आए हो यहाँ आलियान? याद नहीं, ख्वाब, बहुत सारे ख्वाब। मामा का काफ़ी खर्च हुआ है मेरे इन ख्वाबों को पूरा करने के लिए। आलियान ने उसे शाने से पकड़कर ज़रा सा घुमाकर कहा कि वो देख ले वो किस ख्वाब की हकीकत में उसे ले आया है। अमरहा को अगला सवाल करने की ज़रूरत नहीं थी। वो उसे अपने हर ख्वाब के बारे में बता चुका था और उसे उन ख्वाबों की अमली सूरत में शमूलियत पर एतराज़ नहीं था। तुमने कहा था जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तो मुझे पछताना पड़ेगा। घोड़े पर बैठने में मुझे तुम्हारी मदद कर देनी चाहिए थी। आओ अब मिलकर इन घोड़ों से पूछें आज इन पर लगाम और ज़ेन कहाँ से आ गई। वो उसे लेकर आगे बढ़ा। तुमने ये सब सिर्फ इस एक बात के लिए किया? अमरहा को उस वक्त उसे देखते रहना दुनिया में सब मोतबर लगा। हाँ, मैं पछताना नहीं चाहता अमरहा, और तुम्हारी बातें मेरे लिए सिर्फ बातें नहीं हैं, मैं खुद को उनका मुती पाता हूँ। वो उसे एक घोड़े के पास ले आया और घोड़े पर बैठने में उसकी मदद की, फिर घोड़े की लगाम पकड़ ली। एक अमरहा और एक उसका आलियान। मुसरती अमरहा के दहन से खुशनुमा कलियां बनकर झड़ी और धुंध के मरगोलों ने उनकी मौजूदगी को तरन्नुम से कुछ यूं गोया किया। इश्क जो इसरार आज़म है, ये दोनों उसके राजदार हैं। और उन आखिरी कलमात पर बिनते हमीद अपने कलम को रोक देती है कि ख़त्म की मैंने दास्ताने अफ़कार, दास्ताने यार यारम। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल ऑडियो बुक्स टैक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।